औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पाम मिस्टर अब्दुस्तार, ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे और देखेंगे इनके पाम से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले मैं इनके थंब की बात करूँगा। अंगूठा जो है ये फर्स्ट 4 माशाल्लाह अच्छी लेंथ में है, तो विल पावर इनकी ज़बरदस्त है। किसी भी काम का इरादा करेंगे तो 100% ये अपने काम को मुकम्मल करेंगे। सेकंड कोर को देखिए तो ये होता है लॉजिक का, सूझबूझ का। इंसान की सूझबूझ का बताता है कि इंसान किस कदर अच्छी प्लानिंग करेगा और किस कदर ज़िंदगी में उसको आसानी और कामयाबियाँ मिलेंगी। तो यहाँ पे देखिए तो कुछ आड़ी तिरछी लाइनें भी अंगूठे को इस तरीके से काट रही हैं, ऊपर वाले पोर को भी और नीचे वाले पोर को भी। अगर ये तिरछी लाइनें अंगूठे के फर्स्ट पोर को भी काटें, सेकंड पोर को भी काटें, तो इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना इंसान को करना पड़ता है। ज़िंदगी में कोई चीज़ भी उसको आसानी के साथ नहीं मिलती। अब अगर हम यहाँ पे लाइफ लाइन को देखें, बल्कि ये मैं एक और पिक्चर देख लेता हूँ इनकी लेफ्ट हैंड की। यहाँ पे आप देखें तो ज़िंदगी की लकीर जो है वो यहाँ से शुरू होती है और यहाँ तक ये दिमाग की लाइन के साथ टच है। अगर ज़िंदगी की लाइन दिमाग की लकीर के साथ टच हो ना, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, हसास होते हैं, और कोई भी टेंशन आ जाए ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है। तो बिल्कुल ये टेंशन लेते हैं और कोई भी बात परेशानी वाली आ जाए उसको ये दिल में रख लेते हैं और अच्छी खासी टेंशन लेते हैं, और ये बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डनरी है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव भी है। अब दिमाग की लकीर को देखिए और ज़िंदगी की लाइन को देखिए तो यहाँ पर ज़िंदगी की लाइन भी हमें थोड़ी मध्यम नज़र आती है यहाँ तक। तो आप कह सकते हैं कि बचपन से लेके कम से कम 27-28 साल की उम्र तक ये बड़ा मुश्किल टाइम होगा। यहाँ पे इनके लॉसेस भी हुए हैं। यहाँ पे इनका तकरीबन 27-28 साल की उम्र में यहाँ पे बन जाती है उम्र इनकी 27-28 साल। तो 25 से लेके 28 साल की उम्र में यहाँ इनके 2 बड़े लॉसेस हुए हैं। एक लॉस तो लाजमी इनका हुआ है, और इसके बाद यहाँ से एक लाइन जो है वो राहु लाइन यहाँ से निकल के यहाँ तक इस माउंट की तरफ भी जा रही है, जो ये बता रही है कि नियर अबाउट 40 से 45 के दरमियान में भी इनको एक कोर्ट केस का सामना करना पड़ेगा, और जिसमें इनका रुपए पैसे का लॉस कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। तो बिल्कुल अभी इनका कोर्ट केस भी चल रहा है। इनकी जो फर्स्ट मैरिज यहाँ पे जो हमें लास्ट नज़र आ रहा है 27-28 साल की उम्र में, यहाँ पे इनकी पहली शादी डैमेज हुई है, और ये जो आपको दूसरी लाइन इतनी बड़ी काट रही है, ये यहाँ से अगर कोई लाइन मरीख उस बैरूनी मंगल तक चली जाए और यहाँ से ये शुरू और यहाँ तक पहुँच जाए, तो ये राहु लाइन जो होती है ये आपको कोर्ट केस की तरफ लेके जाती है और किसी बड़े नुकसान का बताती है। तो बिल्कुल यहाँ पर भी इनका एक कोर्ट केस इनके साथ बना है, जिसकी वजह से इनको अच्छी खासी ज़हनी टेंशन भी देखनी पड़ी है, और ज़िंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा इनकी ये कह लें कि ये भी स्ट्रेस में है, प्रॉब्लम में है। और अगर आप दिमाग की लकीर को भी बारीकी के साथ स्टडी करें तो यहाँ तक भी इन्होंने ज़िंदगी में बचपन में कोई ज़्यादा सुख नहीं पाया, और यहाँ पे 40 से 45 साल एज बन जाती है तो यहाँ पर भी दिमाग की लाइन में एक जजीरा सा नज़र आ रहा है, थोड़ा सा दब्बा सा नज़र आ रहा है। तो कह सकते हैं कि 37-38 से लेके 40-42 साल की उम्र तक भी, 37 से लेके 42-43 तक भी इनकी ज़िंदगी में अच्छा खासा स्ट्रेस रहेगा, और ये तकरीबन 45 के बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर इस स्ट्रेस से बाहर निकलेंगी, आगे अल्लाह करम करेगा और इन परेशानियों से ये निकल जाएंगे। अल्लाह तो इनकी लत तो यही रहे। अब यहाँ पे आप देखें तो ज़िंदगी की लाइन जो है वो इनकी लंबी है, यहाँ तक आ रही है, और फिर ये यहाँ से ऐसे 2 शाखा हो रही है। अगर ज़िंदगी की लाइन नीचे की तरफ आके ये बाहर की तरफ निकले, 2 शाखा बने, तो ये भी आपको ट्रैवल करवाती है और बैरून मुल्क आप सफ़र करते हैं। तो बिल्कुल इस वक्त ये यूरोप में ही है, बैरून मुल्क ही है। और यहाँ पे आप देखिए तो किस्मत की लाइन यहाँ से इनकी बड़ी ज़बरदस्त तरीके से ऊपर स्टार्ट लेती है, लेकिन यहाँ से भी एक राहुल लाइन या एक रिलेशन की लाइन इसको ऐसे काट देती है।
تو اس لائن کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ان کا پہلا ریلیشن ہوگا، جو بھی ان کی پہلی شادی ہوگی، وہ نہیں چل پائے گی، وہ ڈیمیج ہو جائے گی، اور وہ تقریباً 27-28 سال کی عمر سے لے کے 30-35 کے درمیان ان کی جو بھی پہلی شادی ہوگی وہ ڈیمیج ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد اگر ہم یہاں پہ آ کے دیکھیں تو یہاں پہ بھی آ کے جو قسمت کی لکیر ہے وہ یہاں تک تو تقریباً ٹھیک رہی ہے۔ یہاں پہ بھی ان کا 26-27 سال کی عمر میں لاس ہوا ہے، اور اس کے بعد یہ مسلسل ابھی تک کرائسس کا شکار ہے۔ سیکنڈ میرج جو ہے وہ بھی ان کی تقریباً کہہ لیں کہ 48-49 پہ جا کے یہاں سے دل کی لائن، یہ ان کی دل کی لکیر، اور یہاں سے ایک لائن نیچے کی طرف ایسے آئی ہے، تو اس نے ان کی دوسری شادی کو بھی ڈیمیج کر دی ہے۔ اگر دل کی لائن سے کوئی لائن ایسے نیچے کی طرف آئے اور پھر وہ قسمت کی لائن کو کاٹ کے نیچے ادھر اندرونی منگل کی طرف چلی جائے تو یہ آپ کی شادی کو بھی بعض دفعہ ڈیمیج کرتی ہے، اور بعض دفعہ یہ اصل میں سائن ہوتا ہے کہ آپ کا دل برے طریقے سے ٹوٹتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، کوئی آپ کو چیٹ کرتا ہے، کوئی آپ کو دھوکہ دیتا ہے، جس کی وجہ سے برے طریقے سے آپ کا دل ٹوٹتا ہے، اور اس چیز کا پھر آپ اچھا خاصا آپ کے دل پہ اثر بھی ہوتا ہے۔ تو لیفٹ ہینڈ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کی زندگی میں مشکلات، پرابلم، اسٹرگل انہوں نے شروع سے ہی دیکھی ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ ان کی قسمت کی لکیر ہے، یہ ان کی دماغ کی لکیر ہے، اور یہ ان کی بزنس کی لکیر ہے۔ تو یہاں پر ان کا ایک منی ٹرائی اینگل بن رہا ہے، یہاں پر بھی ڈبل منی ٹرائی اینگل بن رہا ہے، تو روپیہ پیسہ یہ کمائیں گے، لیکن کیونکہ قسمت کی لائن یہاں پہ جا کے ویک ہو جاتی ہے تو کہیں نہ کہیں ان کا روپیہ پیسہ 40 سے 50 سال کی عمر میں روپیہ پیسے کا کچھ نہ کچھ ان کو لاس بھی ہوگا، کیونکہ یہاں پر بھی آپ دیکھیں تو ہمیں راہو لائنیں کٹتی نظر آ رہی ہیں، یہاں پر بھی یہ زندگی کی لائن کو کاٹ رہی ہیں، یہاں پہ یہ قسمت کی لائن کو بھی کاٹ رہی ہیں، تو کچھ نہ کچھ ان کے لاس 27-28 سال کی عمر سے لے کے 50 سال کی عمر تک 3-4 بڑے لاس ان کے ہوئے ہیں۔ تو اب ان کا ہم رائٹ ہینڈ دیکھتے ہیں کہ یہ اس پرابلم سے کیسے نکلیں گے اور ان کی زندگی میں کب بہتری آئے گی۔ تو اگر ہم انگوٹھے کا فرسٹ فور سیکنڈ ہینڈ پہ دیکھیں تو ماشاءاللہ یہاں پر بھی ول پاور زبردست بتا رہا ہے۔ سیکنڈ فور جو ہوتا ہے وہ انسان کی لاجک سوجھ بوجھ کا ہوتا ہے، اور اگر یہاں پہ آپ کی خوبصورت آنکھ بنے، جیسا کہ آپ کو ان کے ہاتھ میں یہ آنکھ نظر آ رہی ہے، تو یہ بتاتی ہے کہ ایسے لوگ بہت زیادہ ان کی سکس سینس بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے، چھٹیس بڑی تیز ہوتی ہے، فیس ریڈنگ یہ بہت اچھی کر دیتے ہیں، اور کسی بھی انسان کا چہرہ دیکھ کے اس کو یہ پہچان دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایسے لوگوں کی ایجوکیشن بڑی زبردست ہوتی ہے، اور زندگی میں یہ ان کی کوئی ہائر جاب ہوتی ہے یا کوئی بڑا بزنس کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں کا بڑھاپا بھی اچھا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہاں پہ آپ دیکھیں تو وینس ماؤنٹ پر یہ بڑی اسٹرانگ لائنیں موجود ہیں، ایسے لائنیں اوپر کی طرف اٹھ رہی ہیں، تو یہ انسان کو دولت بھی دیتی ہیں، روپیہ پیسہ بھی دیتی ہیں۔ تو اگر جتنی ڈارک لائنیں ہوں گی تو وہ بیٹوں کی ہوں گی، اور جو ہلکی لائنیں ہوں گی وہ بیٹیوں کی ہوں گی۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کو دو بڑی گہری لائنیں نظر آ رہی ہیں، بلکہ اس سے زیادہ ہی نظر آ رہی ہیں۔ ایک لائن یہ بہت ڈارک نظر آ رہی ہے، یہ بھی کافی ڈارک نظر آ رہی ہے، یہ بھی کافی ڈارک نظر آ رہی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو زندگی میں آسائشیں بھی ملیں گی، دو بیٹے اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے ہوئے ہیں، آگے بھی اللہ تعالیٰ امید ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ اولاد دے سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پر یہ لائنیں اصل میں اولاد کی لائنیں تو نہیں ہوتی، لیکن یہ بتاتی ہیں کہ آپ اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دو بیٹے دیے ہوئے ہیں، ان کے یہ صاحب اولاد ہونے کا سائن ہے۔ یہاں پہ یہ جو کھڑی لائنیں موجود ہوتی ہیں، اب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کی تعداد کاؤنٹ کریں گے، جتنی ادھر 10 لائنیں ہوں گی تو آپ کے 10 بچے ہوں گے، یا 6 لائنیں ہوں گی تو 6 بچے ہوں گے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ در حقیقت یہ اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت کا بتاتی ہیں یہ لائنیں، اور انسان کے پاس روپیہ پیسہ بھی آئے گا، مال بھی آئے گا، دولت بھی آئے گی، انسان زندگی میں ترقی کرے گا، یہ لائنیں اس چیز کا بھی بتاتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ آپ کا وینس ماؤنٹ ہوتا ہے، یہ تو بتاتے ہیں انسان کی آسائشیں کتنی انسان کو ملے گی، انسان کتنا اچھا کھائے گا، کتنا اچھا پہنے گا، کتنی زبردست لائف گزارے گا، اور یہ لائنیں بھی انسان کی بہترین زندگی کا بتاتی ہیں کہ اچھی لائف ہوگی، روپیہ پیسہ یہ بندہ کمائے گا اور زندگی میں ترقی بھی کرے گا۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیں تو زندگی کی لائن جو ہے وہ لمبی ہے ان کی ماشاءاللہ، شروع میں لائف بالکل ان کی ڈسٹرب رہی ہے، بچپن سے لے کے کم سے کم 27-28 سال کی عمر تک تو انہوں نے اچھا خاصا مشکل ٹائم دیکھا ہے،
27-28 पे जाके इनकी पहली शादी भी डैमेज हुई है, 27 पे जाके हुई है या 30-32 पे जाके हुई है, लेकिन यहाँ तक इनकी ज़िंदगी की लाइन बहुत ज़्यादा वीक है। उसके बाद फिर ज़िंदगी की लाइन इनकी बड़ी स्ट्रांग हो जाती है, लेकिन यहाँ पे भी इनके लॉसेस हुए हैं। देखिए यहाँ पर भी लॉस होता नज़र आ रहा है, यहाँ पे भी। तो जब इस तरीके से लाइनें काटती हैं, राहु लाइनें काटती हैं, तो वो फिर 27 से लेके 35 के दरमियान में भी इनका नुकसान हुआ है, एक नियर अबाउट 35 से 40 के करीब, और जो लास्ट इनका नुकसान होगा वो तकरीबन आप कह लें कि 45 से 50 साल की उम्र में भी इनका एक लॉस ज़रूर होगा। तो 2-3 बड़े लॉस इनके नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा अगर आप इनके आप ज़िंदगी की लकीर को देखें तो ज़िंदगी तो माशाल्लाह इनकी लंबी है, इसमें कोई शक नहीं है। दिमाग की लाइन को देखें तो दिमाग की लाइन भी इनकी माशाल्लाह लंबी है, और शुरू में थोड़ी सी ये ज़िंदगी की लाइन और दिमाग की लाइन वीक है, तो शुरू की ज़िंदगी जो है वो इनकी थोड़ी मुश्किल थी। दिल की लाइन को देखें तो दिल को यहाँ पे दिल की लाइन में कट आए हैं, तो दिल को धोखे मिले हैं, दिल में थोड़ी सी घबराहट या डिप्रेशन होना या बातों को बहुत ज़्यादा दिल पे लेना, ये चीज़ें भी इनके अंदर आ सकती हैं। तो यहाँ पे आप देखें तो दिल की लाइन से ऐसे लाइनें नीचे की तरफ भी गई हैं। जब दिल की लाइनें नीचे की तरफ गिरती हैं तो इंसान का दिल बुरे तरीके से टूटता है। तो जो भी पहली इनकी शादी ब्रेक हुई है वो इस लाइन ने ब्रेक कर दी है, और दूसरी जो शादी इनकी ब्रेक हुई है वो इस लाइन ने ब्रेक की है। ये मैं आपको बता देता हूँ, पहली शादी इस लाइन ने ब्रेक की है और दूसरी शादी इस लाइन ने ब्रेक कर दी है। ठीक है जी। इसलिए जो भी ऐसे लाइनें नीचे की तरफ गिरे या यहाँ से दिल की लाइन नीचे की तरफ गिरे तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाता, ये बुरा साइन है, ये इंसान का बड़ा नुकसान करवाता है और इंसान को अच्छी खासी तकलीफ देखनी पड़ती है। बाकी अगर आप इनके अंगूठे को देखें तो यहाँ पर भी बुद्धा ही बन रही है, तो ये इनको दौलत देगी, रुपया पैसा देगी और ये ज़िंदगी में तरक्की करेंगे। बाकी अंगूठा अगर यहाँ पे कमर नमा हो ना, यहाँ से थोड़ा सा पतला हो, तो ऐसे लोग बड़े दानिशमंद होते हैं, बड़ा डीपली सोचने वाले होते हैं, नॉलेज अच्छा होता है, एजुकेशन ज़बरदस्त होती है। तो एजुकेशन के लिए हम ये जुपिटर माउंट भी देखते हैं, तो जुपिटर माउंट बता रहा है कि यहाँ पर भी इनकी अच्छी लाइनें मौजूद है, जो बता रही हैं कि अगर ये इस तरीके से लाइनें मौजूद हो ना तो इंसान की अच्छी जॉब भी हो जाती है और इंसान बड़ा साहिब इल्म होता है, वेल एजुकेशन होती है। तो एजुकेशन माशाल्लाह इनकी ज़बरदस्त है। यहाँ पे इस तरीके से एक फिश साइन बनता नज़र आ रहा है सैटर्न पे। तो ये फिश का साइन भी इनको दौलत देगा, रुपया पैसा देगा, बुढ़ापा इनका अच्छा होगा। और इसी तरीके से ये हमें सन माउंट पे ये इस तरीके से ये साइन बनता नज़र आ रहा है। तो ये भी एक कह लें कि बहुत बड़ी फिश बनती नज़र आ रही है। तो ये भी इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि ओल्ड एज इनकी बड़ी ज़बरदस्त होगी, अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा, इनकी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट में भी इजाफा होगा। तो अभी ये लाइन फिलहाल तो ये अभी क्रॉस का काम कर रही है ये वाली इस तरीके से, लेकिन अगर ये लाइन यहाँ से डार्क होके इसके साथ टच हो जाती है, इस पॉइंट को आप समझें, अगर तो ये क्रॉस ही रहता है जैसे अभी ये नज़र आ रहा है ऐसे, फिर तो ये आपको बदनामी भी देता है। ये सन माउंट है, यहाँ पे क्रॉस का होना आपको बदनामी की तरफ लेके जाएगा, किसी स्कैंडल की तरफ लेके जाता है, बदनामी होती है, शादी ब्रेक हो जाती है कभी कभी, और ये इस तरह की तकलीफें इंसान को देता है। और लेकिन अगर यही इसी तरीके से ये क्रॉस का साइन ये ऐसे जुड़ जाएगी इसके साथ यूं, और ये फिर इस तरीके से फिश साइन बन जाए, तो फिर ये फिश जो क्रॉस साइन अब क्रॉस साइन नहीं रहेगा बल्कि ये फिश साइन की शक्ल इख्तियार कर लेगा। तो फिर ये बड़े नुकसान से बच जाएंगे, फिर बुढ़ापा इनका अच्छा होगा और अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। बाकी मैं ये आपको समझा चुका हूँ कि इस लाइन ने भी इनको डैमेज किया है, ये इनकी जो पहली शादी थी उसको डैमेज किया है। यहाँ पे 40 से 45 साल की उम्र में भी इनका कोई लॉस हुआ है, और उसके बाद 47-50 पे जाके ये जो लाइन नीचे की तरफ गिरी है, तो इसने यहाँ पे इनकी पहली शादी डैमेज हुई है और यहाँ पे जाके इनकी दूसरी शादी डैमेज हो गई है। और बाकी ये है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह किस्मत की लाइन इनकी अच्छी है। अगर हम बहुत ज़्यादा गौर से देखें तो 50 के करीब आके यहाँ पे आके इनकी ज़िंदगी में क्राइसिस आए हैं, यानी कि 48 से लेके 55 तक यहाँ तक इनकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, लेकिन 55 के बाद आगे फिर माशाल्लाह लाइनें ऊपर उठ जाएंगी, ये किस्मत की लाइन बेहतर हो जाएगी और आगे अल्लाह करम करेगा 55 के बाद ये आहिस्ता आहिस्ता इस बुरी सूरत हाल से निकल जाएंगे
اور اللہ کرے یہ بھی آپ دعا کریں کہ یہ ان کا فش سائن اس طریقے سے اگر بن جاتا ہے تو یہ ان کو وہ جو کراس بن رہا ہے یہاں پہ جو ان کا لاس ہوتا نظر آ رہا ہے وہ لاس جو ہے وہ ان کا نہیں ہوگا، اور بڑھاپا ان کا اچھا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا، ان کی عزت اور رسپیکٹ میں اضافہ ہوگا۔ اور باقی یہاں پہ آپ اگر بہت غور سے دیکھیں تو بڑا خوبصورت ان کے ہاتھ میں لکی ایم کا سائن بن رہا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لکی ایم کا سائن کیسے بنتا ہے جی؟ یہ دیکھیں، ایک تو یہ زندگی کی لکیر سے، دوسرا دماغ کی لکیر، اور پھر یہ قسمت کی لکیر ایسے اوپر، اور پھر یہ دل کی لکیر۔ تو یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ان کے ہاتھ میں ہمیں لکی ایم کا سائن ہمیں مل رہا ہے۔ یہ لکی ایم سائن ان کو اچھی جاب بھی دلوائے گا، اور اگر یہ بزنس کریں گے اس میں بھی ان کو کامیابیاں ملیں گی۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ بزنس کی لائن ہے، اور یہاں پہ ایک خوبصورت ٹرائی اینگل بن رہا ہے۔ تو زندگی میں روپیہ پیسہ انہوں نے اچھا خاصا کمایا ہے، یعنی کہ یہاں سے لے کے 22-24 سال کی عمر سے لے کے 40 سال کی عمر تک، تو 24 سال کی عمر سے لے کے 40 سال کی عمر تک انہوں نے اچھی دولت کمائی ہے، اچھا روپیہ پیسہ انہوں نے کمایا ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں یہاں پہ 40 کے بعد، تو 40 کے بعد بھی شکر الحمدللہ یہاں پہ ان کی قسمت کی لائن بڑی زبردست ہے۔ صرف 47-48 پہ آ کے اس نے اس کو ڈیمن کی ہے، تو قسمت کی لائن یہاں پہ رک گئی ہے۔ اور یہ یہاں سے لے کے یہاں تک کا جو فاصلہ ہے یہ تقریباً 4-5 سال بن جاتے ہیں، تو بلکہ 7 سال آپ کر لیں تو 47 سے لے کے 55 تک تو تقریباً ان کی زندگی جو ہے وہ ایک جگہ پہ رک جائے گی، ترقی نہیں کر پائیں گے، لیکن اس کے بعد آگے پھر قسمت کی لائن سٹارٹ لے لیتی ہے۔ اور یہاں پر بھی سیٹرن سے لائنیں اوپر کی طرف اٹھ رہی ہیں، اور یہاں پر بھی یہ اس طریقے سے ہمیں فش سائن بنتا نظر آ رہا ہے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس بری صورتحال سے نکلیں گے، اور آنے والا جو ٹائم ہوگا وہ ان کا اچھا ہوگا، روپیہ پیسہ ان کے پاس آئے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو عزت، دولت، شہرت، روپیہ پیسہ سب کچھ عطا کرے گا۔ اور جو بھی ان کا کورٹ کیس چل رہا ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان کا کوئی زیادہ نقصان نہیں ہوگا۔ ابھی تو ان کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید بہت زیادہ نقصان ہوگا، لیکن میرے خیال میں زیادہ نقصان نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ان کو بچا لے گا۔ اور باقی یہاں پہ آپ دیکھیں تو جو بھی ان کی پہلا ریلیشن، پہلی شادی، یہ جو ہلکی 2 لائنیں اس ٹائمنگ پہ ان کی شادی ہوئی ہے، تو وہ شادی ان کی ڈیمیج ہو گئی ہے پہلی، اور یہاں پہ دوسری جو شادی کی لکیر ہے وہ ایسے 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہو رہی ہے۔ اگر شادی کی لائن آگے جا کے ایسے 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہو تو وہ شادی بھی آپ کی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ اور اس کے بعد بھی ایک ریلیشن کی لائن نظر آ رہی ہے، یہ اچھے دوستی کی بھی لائن ہوتی ہے بعض دفعہ، یا کوئی ویسے کسی مخلص رشتے کی لائن ہوتی ہے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ یہاں پہ آپ کو جتنی لائنیں نظر آئیں وہ صرف شادی کی لائنیں ہو سکتی ہیں، در حقیقت یہ آپ کی دلی اٹیچمنٹ کی لائنز بھی ہم ان کو مانتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی آپ دیکھیں تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے، جو بھی ان کی پہلی شادی ہوگی وہ ان 2 لائنوں کی وجہ سے ڈیمیج ہو جائے گی، اور یہاں پہ یہ شادی کی لائن نیچے کی طرف گری ہے۔ اگر شادی کی لائن سے کوئی شاخ نیچے کی طرف سے ایسے گر جائے نا تو ایسی محبت کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے، بڑے جیسے جہاز نہیں نیچے گرتا زمین پر، آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کا جو محبت کا جہاز ہے نا، ایروپلین ہے، وہ اسی طرح کریش ہوتا ہے بڑے برے طریقے سے۔ تو یہ اس طریقے سے یعنی کہ یہ اچھا سائن نہیں ہے، اگر شادی کی لائن ایسے جا کے نیچے کی طرف گر جاتی ہے تو یہ آپ کو ناکامی کی طرف لے کے جاتی ہے، اور ضروری نہیں ہوتا کہ یہ لازمی دل کی لائن تک پہنچے، یعنی کہ یہ شادی کی لائن ایسے آئی اور یہاں سے ایک لائن نیچے کی طرف گر گئی تو یہ آپ کو مایوسی کی طرف لے کے جاتی ہے، لڑائی جھگڑے کی طرف لے کے جاتی ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ آپ کی وہ شادی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بھی بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ یہاں پر بھی شادی کی لائنیں بڑی واضح ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں پہلی شادی ان کی یہاں پہ ڈیمیج ہوئی ہے، اس شادی نے، یہ لائن پہلی شادی کی تھی، اس نے ڈیمیج کی ہے، اور دوسری دیکھیں یہاں پہ ایسے 2 شاخہ بنے اور یہ لائن نیچے کی طرف آ گئی ہے۔ تو نہ یہ شادی کی لائن کامیاب، نہ یہ شادی کامیاب ہوئی ہے، اور نہ یہ شادی کامیاب ہوئی ہے، یہ بھی لائن ان کو ڈائیورس اور کورٹ کچہری کی طرف لے کے گئی ہے، تو یہ بھی کوئی اچھا سائن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جناب، تو فرینڈز یہاں پہ آپ بیٹوں کی لائنیں دیکھ سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو 2 بیٹے دیے ہوئے ہیں، تو ایک لائن یہ ہے اور ایک لائن یہ ہے۔ تو یہاں پر آپ 100% یہاں پہ جو لائنیں آپ کو ملیں گی اس طریقے سے، وہ آپ کو اولاد کی لائنیں ہم ان کو پڑھ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد دی ہوئی ہے۔ اور باقی فرینڈز اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو میرے اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، آپ اپنے رائٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، لیفٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، اپنا نام، ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم آف برتھ سینڈ کریں، تو پھر آپ کا شوبر چارٹ بھی بنے گا، اور ہر چیز آپ کو بڑی
डिटेल के साथ बताई जाएगी। बाकी ये यूरोप में है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो इनकी सफ़र की लाइनें हैं, तो इसको आप थोड़ा सा बारीकी से समझ लें। देखिए यहाँ पे ये इनकी किस्मत की लकीर है। अब यहाँ पर मून पर ये इस तरीके से लाइन आई या इस तरीके से लाइन आई, ये आपको बैरून मुल्क ले जाती है। इस पॉइंट को आप अच्छे तरीके से समझ लें, ये आपकी किस्मत की लकीर है। और मून माउंट से कोई लाइन आके इसके साथ ऐसे टच हो जाती है तो 100% आप बैरून मुल्क चले जाते हैं। और अगर ये लाइन आगे जाके इस किस्मत की लाइन को काट के ऐसे काट दे तो आपकी पहली शादी भी डैमेज हो जाती है, ये इस चीज़ का साइन है। और अगर यहाँ से कोई लाइन इस लाइन को ऐसे काट के यहाँ तक पहुँच जाए तो ये आपको कोर्ट कचहरी की तरफ लेके जाती है। ये वाला साइन जो ये बताता है कि इस बंदे को ज़िंदगी में एक दफ़ा कोर्ट कचहरी की तरफ जाना पड़ेगा, कोई किसी कोर्ट केस का सामना इनको करना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम बैरून मुल्क की लाइन्स भी देखते हैं। और बाकी फ्रेंड्स, अगर आपने अपना हाथ रीड करवाना है, अपना जायचा वगैरह बनवाना है, तो आप मेरे इसी नंबर पे रब्ता करें, तो इंशाल्लाह ताला बड़ी डिटेल के साथ आपका लुशो बर्थ चार्ट भी बनेगा, आपकी दोनों आंखों की रीडिंग भी होगी, आपकी जन्म कुंडली भी बनेगी और हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह।